پھر فرش ازا مل کے اسیروں نے بچھایا اور شام کے گھر گھر سے پے برسا گریا اقبال عزادار خواتین کا آیا پھر مجلس اول کا یوں آغاز ہوا تھا اس مجلس اول کی جو اول کی خطیبہ گھر بھر کی عزادار بولی زینب کبریٰ خطبہ پڑھا آغاز کیا مجلس غم کا ہائے خطبہ ابھی جاری تھا کہ ایک شور سا اٹھا کہ سر آتے ہیں مجلس میں شہیدان ستم کے اے بیبیوں ماتم کرو حلقے میں حرم کے آئے برباد ہوئے آئے بیٹی بڑے آئے در ملے آئے ماتم کرو آئے ماتم کرو پہلے وہاں انصارے حسینی کے سرائے جان حبیب ابن مظاہر کے سرائے بے قلبی اور سجا کشنا جی گرائے ارے ماتم ہوا اس پہلے عزا خانے میں ایسے شہزادیاں روتی ہو سگے بھائی کو جیسے آئے ہم لٹ گئے آئے برباد ہوئے آئے بیٹی بنے آئے در ملے آئے ماتم کرو آئے ماتم کرو ایک چاند سا سر آیا کہ جو خون میں سر ہے سب کہنے لگے یہ کسی نوشاہ کا سر ہے فیضان نے کہا ہاں یہ میرا لگتے جگر ہے ارے قاسم مجھے صحرا بھی دکھانے نہیں آئے ارے زندان سے اماں کو چھڑانے نہیں آئے ہم لٹ گئے آئے برباد ہوئے آئے بیٹی بنے آئے در ملے آئے ماتم کرو آئے ماتم کرو دو چھوٹے سے سر گود میں سجا جلائے زینب نے کہا اونو محمد میرے آئے خازادارو یہ سونو محمد کے سر ہے جس کی ماں جناب زینب ہے کربلا کے بعد بیوی نے اپنے بچوں کا ماتم نہیں کیا جب بھی گریا کیا ہے اپنے بھائی پہ کیا اپنے بچوں کا ماتم نہیں کیا اور بڑی دور سے آتی ہے علی کی بیٹی اور سب سے دیر سے جاتی ہے خازادارو ہم سارے اپنے اپنے یہاں سے آخری عزادار اپنے گھر نہ پہنچ جائے صحیح سلامت علی کی بیٹی بہت گریا کیا اپنے بھائی پہ کسی سے اونو محمد کا پرسہ قبول نہیں کیا رہائی ختم کر کے جب کربلا آئی ہے 4 مصرے جناب اون کے لیے پیش کرتا ہوں ستم نصیب فضاؤں کو ٹال دیتا ہے مصیبت کی ہواؤں کو ٹال دیتا ہے زینب نے کہا حسین سے اون کو لے جا
सुना है सत्ता बलाओं को टाल देता है। अली की बेटी रिहाई खत्म करके आई है ना जब, अपने आप को ऊँट पे गिरा दिया कब्र हुसैन पे। भाई की कब्र पे हाथ रखे, कहा भैया कोई और शाम हो तो ज़ैनब हाजिर है, कोई और सुबह हो तो ज़ैनब हाजिर है। मेरा बाप हसरत लेकर चले गया। ज़ैनब बोले मैं नहीं बोली, मैंने दरबार में तेरे कातिलों से गुफ्तगू की है भाई। बहुत देर भाई बहन में इस्लाम की मौजूदा हालात पे गुफ्तगू हुई। अली की बेटी ने कब्र हुसैन पे हाथ रखे, यहाँ वहाँ करबला में देखा, कहा भैया अकबर की कब्र नजर आ रही है, कासिम की नजर आ रही है, असगर की आ रही है, किसी ने मेरे बच्चों की भी कब्र बनाई है। भैया मैं तेरे शहर में 9 मील के फासले पे ओनो मोहम्मद को छोड़ कर गई थी। कब्र हुसैन में जलजला सा आया, इमाम हुसैन की आवाज आई, कहा बहन मैं भी पूछना चाहता था, तेरे बच्चों के एहतराम के वजह से पूछ रहा था, तूने पूछ लिया है तो मैं भी पूछ लेता हूँ। जिस तरह तू अपने 2 बेटे छोड़ गई थी उस तरह मेरी एक बेटी भी ले गई थी। ज़ैनब जो काफिला तू लाई है मेरी सकीना उसमें नजर नहीं आती। दो छोटे से सर को क्या चुलाए, ज़ैनब ने कहा ओनो मोहम्मद मेरे आए, अरे कुर्बानी गई कोई मेरी गोद मिलाए, अरे रोई नहीं मातम न किया प्यार तो कर लूं, ए भाई इजाजत है इन्हें आज तो रो लूं। आए बर्बाद हुए, आए कैदी बने, आए दर्द पिए, आए मातम करो, आए मातम करो। हंसते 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 जैसे ही अज़ा खाने में अकबर का सराया, बचपन से शहज़ादी ज़ैनब ने पाला था जनाब अकबर को। वाक़या करबला के बाद जब किसी ने बीवी ज़ैनब से कह दिया बीवी तेरे ओनो मोहम्मद का बहुत दुख है, शहज़ादी ने कहा ये किसी और से कहो, मेरा तो अकबर था, मेरा तो अकबर था। बहन बीमार मदीना जनाब सुगरा 28 रजब को जब काफिला मदीने से चला तो सारी ये सोच रहे थे पता नहीं मौला हमें ले जाएंगे नहीं ले जाएंगे, पता नहीं हम मौला के साथ जाएंगे नहीं जाएंगे। सिवा एक बीवी से, उस बीवी का नाम है बीवी सुगरा। बीवी सुगरा को ये इत्मीनान था कि बाबा किसी को ले जाए या ना ले जाए, बाबा मुझे जरूर ले जाएंगे, क्योंकि मैं अकबर के बिना रह नहीं सकती, अकबर मेरे बिना रह नहीं सकता। सवाल हो गई, मौला ने कहा बीवी हमारे साथ नहीं जाएगी। जनाब अकबर को अपने करीब बुलाया, कहा बेटा ये काम तुम ही कर सकते हो, जाओ अपनी बहन को महमिल से उतार लो, जाओ अपनी बहन को महमिल से उतार लो। जनाब अकबर महमिल के पास पहुंचे, बेसाख्ता गिरिया करने लगे। सुगरा ने कहा भैया भैया बोले मैं तो जा इसलिए रही थी कि तुम रो नहीं भैया, अगर तुम रोते हो मेरे जाने से तो मैं उतर जाती हूँ महमिल से। बीवी सुगरा महमिल से उतर गई। जनाब अकबर से कहा भैया तुम कहते हो तो मैं नहीं आती हूँ, बस कुछ देर के लिए मेरे साथ गुजरे में आ जाओ। अपने भाई को लेकर गुजरे में चली गई, वहाँ पे कुछ रेत जमा की, कहा भैया इस पे अपने पैरों के निशान रख दो, जब कभी याद आएगी ना मैं इन निशानों को देख लूंगी। रेत पर अपने पैरों के निशान रखिए, काफिला रवाना हो गया, करबला पहुँच गया। रोज़े आशुरा नमूदार हुई। शहादत के पहले जनाब अकबर ने अपने बाबा से कहा बाबा मैं अपनी बहन को देखना चाहता हूँ, बाबा एक मरतबा मैं अपनी सुगरा को देखना चाहता हूँ। मौला ने 2 उंगलियां फजा में बुलंद की, कहा बेटा देखो इसके दरमियान कुछ नजर आता है। जनाब अकबर ने देखा, कहा हाँ बाबा, बाबा मदीना नजर आता है, मेरी सुगरा नजर नहीं आती। मौला ने कहा फिर से देखो। जनाब अकबर ने देखा
देखा, हाँ बाबा घर नजर आता है, मेरी सुगरा नजर नहीं आती। मौला के हुक्म से जमीन का वो हिस्सा बुलंद हुआ जहाँ मेरी शहजादी थी। अब क्या देखा जनाबे अली अकबर ने, जो उनकी बीमार बहन उनके पैरों के निशान पर अपना मुंह रखे कह रही है, भैया कब आओगे मुझे लेने? भैया मुझसे वादा किया कल लेने आओगे, अब तक के लेने नहीं आए। जैसे ही अज़ा खाने में अकबर का सराया, ज़ैनब ने करे मानो मोहम्मद को हटाया, आगोश से भाभी की सरक बरगा उठाया। लाई मेरे लाल जरा के तो खोलो, अरे सुगरा के लिए है कोई पैगाम तो बोलो। आए बर्बाद हुए, आए कैदी बने, आए दर्द मिले, आए मातम करो, आए मातम करो। होते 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 होते। एक छोटे से सैयद का जो सर सामने आया, मुँह अश्कों से माने अली असगर का धुलाया। वाक़ई करबला के बाद एक दिन अचानक मौला सज्जाद घर पहुँचे। मौला ने देखा कुछ मस्तूरात आई है पुरसे के लिए। कोई मस्तूर अकबर की माँ के पास, कोई अब्बास की माँ के पास, कोई किसी के पास। अचानक मौला सज्जाद घर पे आके खड़े हो गए। कनीज़ मौला की बारगाह में आई। कनीज़ ने कहा कि मौला हुक्म करे। इमाम सज्जाद ने कहा कि किसी को मेरे भाई असगर से प्यार नहीं था। कनीज़ ने हाथों को जोड़ा, कहा मौला बहुत प्यार था। मौला सज्जाद ने कहा नहीं, मैंने देखा है कोई मस्तूर अकबर की माँ के पास है, कोई अब्बास की माँ के पास है, मेरी माँ रबाब के पास पूछने के लिए कोई नहीं बैठा। कनीज़ ने हाथ को जोड़ के कहा मौला मजबूरी है, आपकी माँ बैठती इतनी धूप में है कि पूछने के लिए भी वहाँ बैठा नहीं जाता। छोटे से सैयद का जो सर सामने आया, मुँह अश्कों से माने अली असगर का धुलाया। हर बीबी ने उस सर को कलेजे से लगाया। अरे रो रो के सकीना को सदा देती थी मादर, अरे आ जाओ तुम्हें ढूंढ रहा है आए बर्बाद हुए, आए कैदी बने, आए दर्द मिले, आए मातम करो, आए मातम करो। होते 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 होते। सरिया वहाँ जब बनी हाशिम के कमर का, रोते हुए हर बीबी ने टुकड़ा ये सुनाया। ऐ ज़मीने चादर तू बहुत देर में आया। करबला के मैदान में जब कोई शहीद हुआ, गरीब ने दोनों हाथ रखे सर पे, मुंह किया मदीने की तरफ। नाना मेरा हुर मारा गया, नाना मेरा जौन मारा गया, नाना मैं बर्बाद हो गया, मेरा हबीब मारा गया। वही शहीद है मौला गाजी। मौला गाजी दीन से जमीन पर आए, गरीब ने सर पे हाथ नहीं रखे, मदीने की तरफ मुंह नहीं किया, गरीब ने दोनों हाथ रखे कमर पे, मुंह किया नजफ की तरफ। बाबा मेरा गाजी मारा गया, बाबा मेरी कमर टूट गई। सरिया वहाँ हाशिम के कमर का, रोते हुए हर बीबी ने सुनाया। ऐ ज़मीने चादर तू बहुत देर में आया।
کہ ہر بیوی کا سج چاک جگر تھا کہ پہلو میں علام کے ہی علمدار کا سر تھا. آئے برباد ہوئے آئے کیسی بنے آئے نظر پھرے آئے ماتم کرو آئے ماتم کرو. لوٹے ہوئے اسباب میں جو چیزیں ملی تھی آخری بنا زیادہ لوٹے ہوئے اسباب میں جو چیزیں ملی تھی سادات سے یہ شام غریبہ میں چھنی تھی سر خون میں دو بالیاں یہ بالیاں حسین کی 4 سالہ سکینہ کی جس کو واقع کربلا کے بعد بابا کی شہادت کے بعد بہت تماشے لگے. آخری مسائل پیش کر رہا ہوں. آخری رات بیوی کی تھی سوئی ہوئی تھی شام کے زندان میں. اچانک آدھی رات کو آنکھ کھلی پھوپھی اماں کے پاس گئی دونوں ہاتھ دامن میں ڈالا کہا یا امتی ہے نا ابھی اماں میرا بابا کہاں ہے. شہزادی زینب نے کہا سکینہ تمہارے بابا یہاں کہا بابا کربلا شہید ہو گئے سر شام آ گیا. سکینہ نے کہا نہیں پھوپھی اماں بابا بھی آئے بابا نے سلایا تھا بابا نے مجھے گودی میں سلایا تھا بابا مجھ سے کہہ رہے تھے سکینہ میرے پاس آ جا میں بہت اداس ہوں بہت اکیلا ہوں. شہزادی زینب نے کہا سکینہ تو سچے باپ کی بیٹی ہے تو سچ کہہ رہی ہے تیرا بابا آیا ہوگا تجھ سے مل کر چلا گیا. بہت زیادہ رو ایمان سے بتاؤ شام کا زندان آدھی رات یتیم بھتیجی اور فرمائش مجھے بابا چاہیے. بہت اچھا کیا علی کی بیٹی نے اس لائن کے محل میں رونے کی آواز گئی. اس نے سپاہی سے کہا جاؤ بچی کو باپ کا سر دے دو. اس سپاہی نے بطول کا بیٹا سمجھ کے غریب کی زلفوں میں ہاتھ ڈالے امام حسین کا سر لے کے مولا سجاد کے پاس پہنچا. مجھے نہیں پتا سر کو کس طرح اٹھایا تھا. مولا سجاد نے دیکھ کر کہا اگر اٹھانا نہیں آتا تھا تو مجھ سے کہہ دیتا. ایک بار ٹوٹتا تھا اس کی ماں کئی کئی بابا کا سریا پہ رکھ دیا. کان معصومہ کے لب پر لے گئے کہا بہن آنکھیں کھولو بابا ملنے آیا. وفادارو ایمان سے بتاؤ سالوں بعد باپ ملنے آیا ہے. بچی نے آنکھیں کھولی تو دیکھا باپ کا کٹا ہوا سر ہے. بچی نے پہلا جملہ کہا زندان میں زلزلہ سا آیا. بیوی سکینہ نے کہا بابا اپنا اپنا مقدر ہے. کل تک میں تیرے سینے پہ سوتی تھی آج تو میرے سینے پہ. 3 بین کیے بچی نے. پہلا بین کیا بابا آپ کی داڑھی پہ خون سے خدار کس نے کیا. غریب نے آنکھیں نہیں کھولی. بچی نے دوسرا بین کیا بابا مجھے اس عمر میں یتیم کس نے کر دیا. غریب نے آنکھیں نہیں کھولی. بچی نے تیسرا بین کیا کہا بابا جو آپ نے عید والے دن دیے تھے نا وہ بھی بدلے. غریب نے بچی نے اپنے پیار سے بڑے پیار سے اپنے بابا کی داڑھی کے ہاتھ رکھے کہو میرے بے وطن بابا میرے مزدور بابا میرے بے وطن بابا. بابا آپ نے شب عاشور کہا تھا نا سکینہ بھولیوں کو تکلیف کرنا یہ آپ کی دونوں بہنیں سامنے بیٹھی ہیں. بابا آپ ان سے پوچھ لیجیے 1600 میل کے سفر میں میں نے ان سے پانی نہیں مانگا میں نے ان سے جانے نہیں مانگا. مجھے تماشے لگے میں نے مجھے تازیانے لگے میں نے شکایت نہیں کی. مجھے گھوڑے سے باندھ کر دوڑایا گیا میں نے شکایت نہیں کی. مجھے ان سے تنہا باندھ
بابا میرے مظلوم بابا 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 تمہیں اکبر کی جوانی کا واسطہ بابا بابا ایک مرتبہ آنکھیں کھولو بابا ایک مرتبہ آنکھیں کھول کے مجھے دیکھو اور مجھے دیکھ کر بتاؤ آج سے 56 برس کی زندگی میں کوئی 4 برس کی بچی دیکھی ہے جس کے بال سفید ہو گئے ہو اس کے بال سفید ہو گئے نہیں کھولی بچی خاک پر گری مجھے بیوی کا کفن نہیں پڑنا ہے بچی خاک پر گری مولا سجاد کی آواز آئی انا للہ انا للہ بیوی کے لب پہ صدا تھی ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہر بیوی کے لب پہ صدا تھی ہائے سکینہ بس ایک بیوی تھی جو دیوار سے سر لگائے کہہ رہی تھی واہ قسمت لوٹے ہوئے اسباب سادہ غریبا میں چینی تھی سر خون سرور و ریحان عزاداری شیطان تھا پہلا خانہ سروں سے جو سجا تھا